बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नोमी भाई आपकी खिदमत में हाजिर है। साथियों, कैसे हैं आप? अल्लाह करे जी आप बिल्कुल खैरियत से हों। हमारी रमज़ान और मुबारक में खसूसी दुआ आपके लिए। तो दोस्तों, आज हम आपको दिखा रहे हैं कि सस्ता बाज़ार डेरी हसनाबाद में आपको खुश आमदीद कहते हुए आज हम बताएंगे आपको कि चिकन अगर आपने ख़रीदना हो तो डेरी हसनाबाद में वही रूटीन वर्क चलते हुए अच्छे से अच्छी चिकन आपको एट द स्पॉट वो ज़िबा करते हैं आपकी आंखों के सामने, और आपको उसी वक्त उसका गोश्त बना के देते हैं जनाब। तो नहायत ही सफाईदार और बेहतरीन माहौल, यही वजह है कि लोग बड़े बड़े डग भरते हुए वहाँ बढ़ रहे हैं। और वहाँ का जो रेट है मलक पोल्ट्री शॉप के ऊपर वो है जनाब 223 रुपये, जबकि आप अडियाला रोड रावलपिंडी की तरफ अगर मूव करें तो वहाँ पे आपको 250, और फिर अगर लाल कुर्ती रावलपिंडी की तरफ मूव करें तो वहाँ पे आपको मिलेगा 260 रुपये। तो ये मुख्तलिफ जगह के ऊपर रेट्स हमने चेक किए और आखिरकार सस्ता बाज़ार डेरी हसनाबाद में जो हमें रेट्स मिले तो वो आपके साथ हम शेयर करते हुए आपको हम बताते चलें कि यहाँ पे वो किस तरीके से अच्छे माहौल में आपको गोश्त बना के दे रहे हैं जी। मलक पोल्ट्री शॉप। तो आइए हम आपको विज़िट करवाते हैं जनाब यहाँ का। यहाँ पे उन्होंने चिकन की हर चीज़ जो है वो अलग अलग करके बेच रहे हैं रूटीन में हर बंदा, क्योंकि आपको अगर गोश्त वो बना के दे रहे हैं तो गोश्त में आपको ये चीज़ें नज़र आ रही हैं कि वो बिल्कुल जो श्री है वो अलग से बेचते भी हैं, और ज़्यादातर वो उनके पास जो बिलियाँ हैं उनको वो डाल दिया करते हैं सदक़ाए जारिया के तौर पे। और उसके अलावा जो पाए हैं वो जनाब 50 रुपये केजी के हिसाब से। उसके अलावा आपको मिलेगा जनाब पोटा कलेजी। और इसी तरीके से आपने जब एक चिकन लिया 1.25 या 2 किलो से कम ही लेनी चाहिए, क्योंकि जब इसका वेट ज़्यादा हो जाता है तो फिर उसका जो गोश्त है वो काफ़ी हद तक हार्ड हो जाता है। तो जो खाने के लिए मौजू तरीन चिकन होती है वो 1.5 से 1.25 के दरमियान होनी चाहिए। इसके अलावा आप ज़्यादा से ज़्यादा परचेजिंग करना चाहें तो उसके ऊपर वो खसूसी डिस्काउंट भी दे देते हैं। अब 223 रुपये इसका रेट जो है वो इनकी शॉप के ऊपर चल रहा है, लेकिन अगर आपने 20-25 केजी अगर आपने ख़रीदना हो तो ये 200 के हिसाब से भी दे देते हैं जनाब। जितनी क्वांटिटी आप इंक्रीज़ करते जाएंगे उतना रेट जो है वो कम होता जाएगा। ये इनकी खसूसियत भी है और खसूसी ऑफ़र भी। मलक पोल्ट्री फार्म सस्ता बाज़ार डेरी हसनाबाद में। और इसके साथ साथ हम आपको बताते चलें कि यहाँ पे सूरत हाल कुछ यूँ है कि ये बिल्लियाँ जो हैं ये फ़ी सबीलिल्लाह फिर रही हैं, इन्होंने कोई रखी हुई नहीं है। इनको वो सिरिये वगैरह वैसे ही डाल देते हैं सदक़ाए जारिया के तौर पे। तो ये एक स्टैंड उन्होंने बाहर लगा रखा है, उसके ऊपर इसके जो पार्ट्स हैं वो बेचे जाते हैं कि पोटा कलेजी। और ये आपको रेट सामने नज़र आ रहे हैं। हमारा कैमरामैन अगर दिखा सके तो उसके ऊपर रेट जो है गोश्त आपको चाहिए हो तो वो भी मिल सकता है। और ज़िंदा मुर्गी जो आपको मिलेगी वो जनाब 223 रुपये।
اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کا جو پیمانہ ہے وہ ہم نے چیک کیا، وہ بالکل ایکوریٹ ہے۔ تو ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ اسلام آباد راولپنڈی میں موجود ہیں اور کہیں چکن خریدنے کا من ہو تو جناب آپ آ سکتے ہیں ملک پولٹری شاپ، سستا بازار، ڈیری حسن آباد راولپنڈی میں۔ اور یہاں پہ آپ کو خصوصی رعایت جو ہے وہ سیل کے اوپر جو ہے وہ مرغی چل رہی ہے جناب۔ تو یہاں پہ ہر بندہ آ سکتا ہے، پہلے آؤ اور پہلے پاؤ کی بنیاد پہ۔ ان کے پاس جو کاریگر ہیں گوشت بنانے والے وہ بھی وافر مقدار میں ہیں، کوئی ایسا رش والی بات ہے نہیں۔ جب رش زیادہ ہو جاتا ہے تو وہ 4 سے 5 بندے جو ہیں وہ ایٹ دی اسپاٹ کام کے لیے شروع ہو جاتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ان کی دکان کے اوپر رش لگتا نہیں ہے۔ رش جب ہوتا ہے تو وہ زیادہ سے زیادہ کسٹمر کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے سب بندے کام میں لگ جاتے ہیں۔ یہ ایک بڑی بات ہے۔ آپ کو ہم یہ بازار دکھا رہے ہیں، ڈیری حسن آباد سستا بازار، اور یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے جناب چکن بناتے ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ پرچیزنگ جو ہے وہ بھی جاری و ساری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو صفائی ستھرائی کا بھی بھرپور طریقے سے اہتمام کیا گیا ہے، کیونکہ جو بھی بندہ باہر سے آتا ہے تو وہ سب سے پہلے یہ چیزیں لازمی چیک کرتا ہے کہ یہاں پہ جو چکن وہ بنا کے دے رہے ہیں تو یہاں کا ماحول جو ہے وہ کیسا ہے۔ تو صفائی ستھرائی کا خیال جو ہے وہ بھرپور طریقے سے جناب رکھا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ فرش ان کا بالکل چمکدار نظر آ رہا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ ساتھ ساتھ اس کی صفائی ستھرائی کا خیال بھی کرتے ہیں، اور جو کسٹمر ہے ان کو ویلکم کرتے ہوئے ان کے اخلاق کی طرف دیکھا جائے تو زبردست طریقے سے وہ بندے کو اٹینڈ کرتے ہیں۔ اور یہ جناب ایک بندہ چکن کو تکبیر ڈالتے ہوئے بسم اللہ اللہ اکبر اونچی آواز میں کہتے ہیں، تاکہ ہر بندہ جو ہے اس کو یہ پتہ چلے کہ ایسا تو نہیں کہ چھری پکڑی اور جلدی سے کاٹ کے ادھر پھینک دیا، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ یہ عام دکانوں کے اوپر یہ بھی نظر آیا ہے۔ ہم نے یہ چیک کیا کہ وہ لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ کو مرغی گرم چاہیے یا ٹھنڈی، تو ویور ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ جو گرم مرغی کا نام لیتے ہیں تو اس کا ریٹ زیادہ ہوتا ہے کیونکہ وہ زندہ ہوتی ہے، اور جو ٹھنڈی آپ کو وہ بتا رہے ہیں ہاف قیمت کے اوپر، تو وہ مرغی مری ہوئی ہوگی۔ یہ بات ہم اس میں ایڈ کرتے چلیں کہ ہمارے زیادہ تر ویور ایسے بھی ہیں جن کو اس بات کا علم نہیں ہوتا، وہ انجان ہوتے ہیں، اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ اس کے بعد وہ دھوکے میں آ جاتے ہیں کہ چلو یہ سستی ہے یہ ہم لے لیں۔ آپ ٹھنڈی مرغی ہرگز نہ لیں، کیونکہ ٹھنڈی مرغی آپ کو جو دے رہے ہیں وہ مری ہوئی مرغی ہوگی۔ تو اس کا یہ خصوصیت ہوتی ہے کہ آپ ان کیس وہ گوشت لے آتے ہیں گھر میں تو اس کو جتنا بھی دھو لو وہ آخر میں بلڈ اس سے نکلتا رہے گا، کیونکہ جب کوئی چیز مر جاتی ہے تو اس کا جہاں بلڈ ہوتا ہے وہیں پہ رک جایا کرتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس میں جب آپ گوشت کو دھلائی کرو گے تو پھر وہ آہستہ آہستہ وہ اس کا بلڈ جو ہے وہ گوشت سے رستا رہے گا، ہلکا ہلکا وہ نکلتا رہے گا۔ آپ کچھ بھی کر لیں اس کا جو بلڈ ہے وہ ختم نہیں ہوگا۔ تو یہ ساری بات ہم اس لیے آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ جن ہمارے دوستوں کو جس بات کا پتہ نہیں ہے، ہم اس کے گوشتگوار یہ بات کرنا چاہتے ہیں کہ آپ جب بھی چکن خریدنا چاہیں تو گوشت بھی لینا ہے تو بھی آپ زندہ مرغی اپنی آنکھوں کے سامنے اس کو ذبح کروائیں، اور اس کے بعد آپ لے کے آئیں، کیونکہ اس کے اوپر کنفرمیشن جو ہے وہ 100% ہوگی کہ یہ میری آنکھوں کے سامنے یہ مرغی کو ذبح کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو گوشت ہے وہ بھی اپنی پریزنس میں ہم نے بنوایا ہے۔
ये एक गारंटी शुदा माल हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हम तो देखते रहते हैं यहाँ पे। हम आपके साथ भी ये बात शेयर करते हुए कि यहाँ पे अगर आपको चिकन ख़रीदना हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे आएँ और चिकन ख़रीदें जनाब। ये हम खूबसूरत साइट हम दिखा रहे हैं रिव्यू। ये परव्यू जो हम आपको दिखा रहे हैं तो ये मलक पोल्ट्री शॉप है जनाब। यहाँ पे सबसे बड़ी बात इनका जो तोलने वाले सिक्के हैं वो प्लस उसके कांटा वो हमने चेक कर रखा है कि उसमें वज़न जो है वो पूरा दे रहे हैं या नहीं। तो ये सामने कांटा भी नज़र आ रहा है जनाब। उसको जब देखेंगे तो वो ज़ीरो पे नज़र आएगा और जब उसके ऊपर चिकन को रखा जाएगा तो वो उसके साथ साथ मूव करता हुआ नज़र आएगा। ये सबसे बड़ी बात होती है जनाब। तो इसके साथ ही हम आपको खुदा हाफिज़ कहते हैं जनाब। चिकन शॉप, मलक पोल्ट्री फार्म और सस्ता बाज़ार डेरी हसनाबाद से। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए जनाब। नूमी भाई को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।